Welcome everybody. Today the topic we are going to discuss is the second part of chapter number 11th of Mr. Chips. In our previous lecture we read till page number 26. It was the last paragraph where we ended. Today we will continue our lecture from the same page and from the very last paragraph of this page. The lines begin with the words and suddenly और अचानक in a torrent of thoughts, सोचों की एक लहर में, torrent कहते हैं लहर को, wave को, ebb को, सोचों की एक लहर too pressing जो इतना दबाव डाल रही थी to be put into words के उन्हें अल्फाज में समोया नहीं जा सकता था. Chips made answer to himself. Chips ने खुद को जवाब दिया. These examinations and certificates and so on, ये इम्तिहानात और ये जो certificates थे and so on और इस तरह के तमाम मामलात, what did they matter, इनसे क्या लेना देना. And all the efficiency and up to dateness और ये सारी की सारी बेहतरी और ये जिद्दत जो थी, what did that matter either, और इससे भी क्या लेना देना. मिस्टर चिप्स जो था वो बड़ी ही फिलोसॉफिकल थॉट रखता था. वो रॉल्स्टन को कॉन्ट्रडिक्ट करता था कि जो उस रॉल्स्टन की सोच थी वो ये थी कि यहाँ के तलबा जो थे वो डिग्रियां और सर्टिफिकेट्स हासिल करें और नाम रोशन करें इस इदारे का. लेकिन मिस्टर चिप्स जो था वो समझता था कि किरदार साजी जो है ये सबसे बुनियादी एलिमेंट होता है एजुकेशन का. तो इंसान की किरदार साजी होनी चाहिए, हम पहलू उसको हम जो है एजुकेट करें, ना कि सिर्फ वो डिग्रियों तक ही महदूद होकर रह जाए. तो लिहाजा वो इस वजह से समझता था कि जो इसका अंदाज है रॉल्स्टन का वो अच्छा नहीं है. रॉल्स्टन वॉज ट्राइंग टू रन ब्रुकफील्ड. रॉल्स्टन कोशिश कर रहा था कि वो चलाए ब्रुकफील्ड को लाइक अ फैक्ट्री, एक फैक्ट्री की तरह. अ फैक्ट्री फॉर टर्निंग आउट, एक ऐसी फैक्ट्री जो जाहिर करे स्नॉब कल्चर, एक खुदनुमाई की सकाफत को बेस्ड ऑन मनी जिसकी बुनियाद रकम पर रखी गई है एंड मशीन्स और मशीनों पर रखी गई है. रॉल्स्टन एक ऐसी फैक्ट्री चला रहा था, कोशिश कर रहा था कि एक ऐसी फैक्ट्री चलाए, ऐसी फैक्ट्री जो रकम और मशीनों पर मबनी खुदनुमाई का जो कल्चर है उसको परवान चढ़ाए. तो ये स्नॉब कल्चर बेसिकली क्या होता है? स्नॉब कहते हैं खुदनुमाई को, यानी अपने आप पर प्राउड होना, किसी बात पर को लेकर अपने आप पर फख्र करना. तो ये किन चीज़ों की वजह से फख्र है जी? मनी एंड मशीन, यानी रकम की वजह से और मशीनों की वजह से. तो कोई शख्स जो है, वो जो स्टूडेंट्स भी आते थे उस इदारे में और वो खाते पीते घरों के होते थे, तो वो पैसे भी लाते और अपने साथ जदीद मशीनरी भी लेकर आते, ये जाहिर करने के लिए कि वो दूसरे तलबा से जो है वो बेहतर हैं और वो ये सारी चीज़ें जो हैं ये खुद नुमाई के लिए लेकर आया करते. The old gentlemanly traditions of family and broad acres, जो पुराने शरीफाना रवायात थीं ख़ानदान की, and broad acres और वसी तरीन रकबे थे, acres हुआ करते थे, were changing, वो तब्दील हो रहे थे, as doubtless they were bound to, and doubtless और बिलाशुबा they were bound to, वो पाबंद थे तब्दील होने के. बाउंड का मतलब होता है पाबंद होना, और बिलाशुबा वो इस तब्दीली के पाबंद थे. बट इंस्टेड ऑफ वाइडनिंग देम, और बजाय इसके कि इसको वसअत दी जाती, टू फॉर्म तश्कील देने के लिए, अ जेन्युइन इंक्लूसिव डेमोक्रेसी, एक हकीकी मानों में शमूलियत वाली जमहूरियत कायम करने की, ऑफ ड्यूक जिसमें शमूलियत होती नवाब की, एंड डस्टमैन और खाकरोब की. तो जो पुरानी रिवायात हुआ करती थीं, शरीफाना रिवायात के बड़े बड़े ख़ानदान हुआ करते थे और उन ख़ानदानों के बड़े बड़े रकबे हुआ करते थे, और वो जो कल्चर था वो ख़त्म होने लग पड़ा था और हर कोई जो था अब वो मालदार हो रहा था, और वो मालदार होने के बाद मशीन और मनी का जो स्नॉब कल्चर था उसको प्रोग्रेस कर रहा था. अब वो पुराना दौर ख़त्म हो गया था जहाँ पर वडेरे हुआ करते थे और बड़े बड़े रकबे रखा करते थे. अब हर शख्स के पास जो है पैसा भी है और मशीन भी है, तो वो दौर जो है वो ख़त्म होता दिखाई दे रहा है जो जागीरदाराना निज़ाम है. और मिस्टर चिप्स समझता है कि ये निज़ाम जो है इसे तब्दील होना ही था,
لیکن بجائے اس کے کہ ہم یہ جو نظام تھا اس کو وسعت دیتے اور اس میں ہم ایسی جمہوریت کو تشکیل دیتے کہ نواب اور خاکروب کو اکٹھا کر دیتے، رالسٹن واز narrowing them، اور رالسٹن اس کو محدود کر رہا تھا اپون دا سنگل ایشو آف فیٹ بینکنگ اکاؤنٹ، ایک واحد معاملے پر آف فیٹ بینکنگ اکاؤنٹ، جو کہ ایک بہت بھاری بھرکم بینکنگ اکاؤنٹ پر مبنی تھا۔ مسٹر چپس کے خیال میں جو پرانا دور تھا جس میں بڑا جاگیردارانہ نظام ہوا کرتا تھا، لوگوں کے پاس کچھ چند ایک لوگ ایسے ہوا کرتے تھے جن کے پاس بڑے بڑے رقبے ہوا کرتے تھے اور وہ جو ہے معاشرے میں افضل سمجھے جاتے تھے، لیکن آج کا یہ دور جو سامنے آ رہا ہے اس میں ہر شخص جو ہے وہ امیر ہو چکا ہے اور اپنی وہ اس عمارت کو دکھانے کے لیے اپنے بچوں کو پیسے اور مشینز دے کر بھیجتا ہے۔ تو بہرحال وہ جو جاگیردارانہ نظام ہے، مسٹر چپس سمجھتا ہے کہ وہ دور جو ہے اسے بدلنا ہی تھا، کیونکہ وہ بھی پسندیدہ دور نہیں سمجھا جاتا تھا، لیکن وہ اگر اس انداز میں بدلا جاتا کہ ان میں ایسی جمہوریت تشکیل دیتے کہ تمام نواب اور خاکروب برابر ہوتے، کوئی افضل نہ ہوتا اور کوئی جو ہے ابتر نہ ہوتا، ایسی سچویشن جو تھی وہ لائکیبل تھی، پسندیدہ تھی۔ لیکن رالسٹن جو تھا وہ اس نظریے کا حامی نہیں تھا، وہ اپنے معاملات جو تھے وہ فیٹ بینکنگ اکاؤنٹ پر مبنی ایشو کو جو ہے وہ پروان چڑھا رہا تھا کہ یعنی وہی لوگ جو اس ادارے میں آئیں گے جن کا فیٹ بینکنگ اکاؤنٹ ہے، صرف مالدار لوگوں کے بچے ہی اس ادارے میں تعلیم حاصل کر سکیں گے۔ تو یہ وہ ڈیموکریسی نہیں تھی کہ جہاں پر ہر ایک کو جو ہے وہ حقوق حاصل ہوں، یہ وہ ڈیموکریسی تھی جہاں پر مالدار لوگوں کو ہی صرف حقوق حاصل ہیں، غریب شخص جو ہے وہ اپنے حقوق حاصل کرنے کی فائٹ جو ہے اس میں سامنے نہیں آ سکتا۔ رالسٹن واز یہ ہو گیا، there never had been so many rich men's son at Brookfield، کبھی بھی اتنے زیادہ امیر لوگوں کے بچے بروک فیلڈ میں نہیں رہے تھے، کبھی بھی، یعنی جو بروک فیلڈ کا پرانا دور گزرا تھا اس میں کبھی بھی مالدار بچے اتنے نہیں تھے جتنے کہ رالسٹن کے دور میں آ چکے تھے۔ دا اسپیچ ڈے گارڈن پارٹی، جو اسپیچ ڈے گارڈن پارٹی ہوا کرتی، واز لائک اسکاٹ، وہ ایک اسکاٹ کی دوڑ کی طرح ہوتی۔ لندن میں جی اسکاٹ کی ایک دوڑ ہوتی ہے جہاں پر مختلف لوگ جو ہیں وہ گھوڑے دوڑاتے ہیں اور وہاں پر تمام ترین امیر ترین لوگ اکٹھے ہوتے ہیں اور وہ جوا جو ہے اس میں شمولیت اختیار کرتے ہیں، مختلف گھوڑوں کی قیمت لگا دیتے ہیں اور پھر وہ دوڑ کو محظوظ ہو کر دیکھتے ہیں۔ تو یہ جو اسپیچ ڈے پارٹی ہوتی، اس کو بھی وہ ایک اسکاٹ کی طرح دیکھتا تھا مسٹر چپس، کہ جس طرح مالدار لوگ وہاں اسکاٹ میں جمع ہوتے تھے، اسی طرح اس گارڈن پارٹی جو اسکول کا فنکشن ہوتا ہے اس میں بھی پورے سوسائٹی کے مالدار لوگ جو تھے وہ جمع ہو کر آ جاتے۔ رالسٹن met these wealthy fellows، رالسٹن ان مالدار لوگوں سے ملتا، ان لندن کلبز، لندن کے کلبز میں جا کر، اینڈ persuaded them، اور انہیں رغبت دلاتا، انہیں اکساتا، that Brookfield was the coming schools، کہ بروکفیلڈ جو ہے آنے والے اسکولوں میں شامل ہو رہا ہے، یعنی جو جدید اسکول ہوں گے ان میں اس کا شمار ہوگا۔ اینڈ since they couldn't buy their way into Eton or Harrow، اور چونکہ they couldn't buy their way، اور وہ حاصل نہیں کر سکتے تھے رسائی into Eton اور Harrow، ایٹن یا ہیرو کے اداروں میں، they greedily swallowed the bait، تو وہ اس لالچ میں آ کر جو ہے شکنجے میں پھنس جاتے۔ swallowed the bait کا مطلب ہوتا ہے کہ بیٹ کو نگل لینا، سویلو نگلنے کو کہتے ہیں، اور بیٹ جو ہے وہ کسی چیز کو پکڑنے کے لیے آپ جو جال بچھاتے ہیں اسے بیٹ کہتے ہیں۔ تو وہ جو ہے لالچ میں آ کر اس جال میں پھنس جاتے۔ awful fellows، حیران کن لوگ تھے، some of them، ان میں سے کچھ تو، though others were decent enough، لیکن باقی جو تھے وہ خاصے نفیس تھے۔ فنانسرز، کمپنی پروموٹرز، پل مینوفیکچررز، تو جو لوگ یہاں پر بچے بھیجتے تھے وہ فنانسرز تھے، یعنی بینکاری سے تعلق تھا ان کا۔ کمپنی پروموٹرز، ان کی کمپنیاں تھیں، ان کو وہ پروموٹ کرتے تھے، نشو و نما دیتے تھے۔ پل مینوفیکچررز، اور وہ دوائیاں بنانے والے تھے۔ پل کہتے ہیں گولی کو، اور گولی سے مراد میڈیسن ہے، مینوفیکچرر کہتے ہیں بنانے والا۔ ادویات ساز لوگ تھے۔ One of them gave his son 5 pounds a week، ان میں سے ایک نے اپنے بیٹے کو ایک ہفتے کے لیے
5 पाउंड दिए पॉकेट मनी जेब खर्च के। वल्गर बेहुदा, ऑस्टेंटिशियस दिखावा। ऑस्टेंटिशियस कहते हैं शोवी होना, दिखावा होना, नमूदो नुमाइश करना। तो वो बेहुदा दिखावा कहता है इसे कि ये जो लोग अपने मालो दौलत को जो है लोगों के सामने प्रेजेंट करते थे, ये बेहूदगी थी। ऑल दी हेक्टिक रॉटन राइपनेस ऑफ द एज, ये सारी की सारी थका देने वाली बोसीदा जो है पुख्तगी ऑफ द एज, इस दौर की। हेक्टिक कहते हैं थका देने वाली, टायरसम, और रॉटन कहते हैं बोसीदा, गली सड़ी, और राइपनेस कहते हैं मेच्योरिटी को, पुख्तगी को, ऑफ द एज, दौर की। तो ये जो दौर था ये जैसे जैसे आगे बढ़ता जा रहा था ये बहुत ही बोसीदा होता चला जा रहा था। नो सेंस ऑफ प्रोपोर्शन, किसी तरह से भी कोई तनासब नहीं पाया जाता था। एंड इट वॉज अ सेंस ऑफ प्रोपोर्शन, और यही वो एहसास था तनासब का। अबव ऑल थिंग्स, तमाम अशिया से बालातर होकर, दैट ब्रुकफील्ड ऑट टू टीच, जो कि ब्रुकफील्ड को पढ़ाना था। नॉट सो मच लैटिन और ग्रीक और केमिस्ट्री और मैकेनिक्स, बल्कि लातीनी, यूनानी, केमिस्ट्री और मैकेनिक्स जितनी पढ़ानी थी उससे कहीं ज्यादा ये चीजें पढ़ाई जानी थी। इन सिंपल वर्ड्स के वो जो बताया जा रहा है जी स्नॉब कल्चर का जिक्र, कि यहाँ जो बच्चे आते थे यहाँ पर इनकी जो नशोनुमा की जा रही थी वो इसी स्नॉब कल्चर की जा रही थी। उनका कुछ लेना देना नहीं था लातीनी, यूनानी, केमिस्ट्री या मैकेनिक्स के साथ। उन्हें ये जमाने या ये किताबें पढ़ाने की बजाय ज्यादा उन्हें स्नॉब कल्चर पढ़ाया जा रहा था। And you couldn't expect to test that sense of proportion, और आप कभी भी तवक्को नहीं कर सकते टू टेस्ट, आजमाने की, that sense of proportion, उस तनासब के एहसास को, by setting papers and granting certificates, उन पेपर सेट करते हुए और सर्टिफिकेट्स अता करते हुए। तो जी अगर आप स्नॉब कल्चर प्रमोट कर रहे हैं, बच्चों की जो किरदार साजी है वो नहीं कर रहे और उनके अंदर जो एहसास बरतरी है उसको जन्म दे रहे हैं और उसकी परवरिश कर रहे हैं, तो फिर आप जो हैं चाहे पेपर बना ले, चाहे उन्हें सर्टिफिकेट्स दे ले, अगर आपने उनकी किरदार साजी नहीं की तो फिर ये फायदा नहीं है इन तमाम टेस्ट्स का जो आप कंडक्ट करते हैं। तो ये जी समराइज करते हैं जी, यहाँ पर कॉन्ट्रडिक्शन जो पाई जाती है, इनके इख्तलाफात पाए जाते हैं मिस्टर चिप्स और रॉल्स्टन के, वो यही हैं कि रॉल्स्टन जो है वो मालदार लोगों को यहाँ पर लाना चाहता है और उनके बच्चों को यहाँ एजुकेट करना चाहता है। मिस्टर चिप्स समझता है कि अमीर और गरीब दोनों को जो है इकट्ठा किया जाना चाहिए, ऐसा ना हो कि गरीब इस तालीम से महरूम हो जाएं जो ब्रुकफील्ड में दी जा रही है। बहरहाल ब्रुकफील्ड की जो तालीम का इस दौर में जो तर्ज अमल है वो ये है कि वो जो लोग हैं वो अपने बच्चों को स्नॉब बनाना चाहते हैं, खुदनुमा बनाना चाहते हैं, अपने पैसे और अपना जो मशीनरी है उसके गरूर और फख्र में मुब्तला करना चाहते हैं। मिस्टर चिप्स समझता है कि ऐसे हालात में कि जो उनकी बच्चों की किरदार साजी ही ऐसी की जाए कि वो अपने आप को अफजल और बेहतर समझें और दूसरे लोगों को घटिया समझें, इस किस्म की तालीम का कोई फ़ायदा नहीं। लिहाजा ऐसी तालीम जो कि रॉल्स्टन चाहता है कि इंट्रोड्यूस करवाई जाए ब्रुकफील्ड में, इस तालीम को बेसूद समझता है। नेक्स्ट पैराग्राफ की तरफ मूव करते हैं। ऑल दिस फ्लैश्ड थ्रू हिज माइंड, ये सब का सब उसके जहन में आता। फ्लैश कहते हैं चमक को, और फ्लैशबैक का मतलब होता है पुरानी यादें ताज़ा होना। ऑल दिस फ्लैश थ्रू हिज माइंड, ये सारा का सारा उसके ख्यालों में आता। इन एन इंस्टेंट ऑफ प्रोटेस्ट, उस एहतजाज के लम्हे, एंड इंडिग्नेशन, और गुस्से के दौरान। ये सब का सब उसके जहन में उस एहतजाज और गुस्से के लम्हे के दौरान आया। बट ही डिड नॉट से अ वर्ड ऑफ इट, लेकिन उसने इसमें से कोई एक लफ्ज भी जो है जुबान से अदा नहीं किया। ही merely gathered his tattered gown together, उसने महज, merely का मतलब है महज, gathered का मतलब है इकट्ठा किया, his tattered gown, अपने फटे हुए चुबे को, together आपस में, and with an oomph, और अपनी oomph करते हुए walked a few paces away, चंद कदम दूर चला हट गया। He had enough of the arguments, उसने बहुत सारी दलाइल पेश कर दिए थे।
یہ دو دفعہ ہیڈ کا استعمال اس لیے ہے کہ پہلا ہیڈ جو ہے یہ ہیلپنگ ورب ہے اور دوسرا جو ہے وہ مین ورب ہے، یعنی ہیو کی تھرڈ فارم ہیڈ جو ہے وہ دوسرا ہے اور پہلا ہیلپنگ ورب ہے، یعنی پاسٹ پرفیکٹ ٹینس کی کنسٹرکشن یہاں پر ہے۔ He had had enough of the argument، اس نے کافی ساری دلیل پیش کر دی تھی۔ At the door، دروازے پر، he turned and said، وہ مڑا اور اس نے کہا I don't intend to resign and you can do what you like about it۔ اور یہ چپس کا ڈائلاگ ہے، I don't میں نہیں، intend ارادہ رکھتا، to resign استعفیٰ دینے کا، and you can اور آپ کر سکتے ہو، do what you like جو آپ چاہو about it اس کے بارے میں، آپ جو کرنا چاہو کر لو، میں استعفیٰ نہیں دینے کا ارادہ رکھتا۔ تو یہ تھا جی آج کا آپ کا لیکچر۔ اس سے ریلیٹڈ اگر کوئی کوسچن یا کوئی کیوری ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ مسٹر چپس کے بارے میں ہم نے ڈسکشن پڑھی کہ مسٹر چپس جو ہے وہ ریزائن کرنے کے لیے ولنگ نہیں ہے اور وہ ڈٹ جاتا ہے اپنی موقف پر کہ وہ جو ہے وہ اس ادارے کو نہیں چھوڑے گا کیونکہ وہ ابھی یہاں سرو کرنا چاہتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، آپ سے ملاقات ہوگی اگلے لیکچر میں۔ سنس دین اللہ حافظ۔